जवानों से पूछेंगे वो कल ही झंडे लेकर निकलेंगे, हम आशिक रसूल है, आशिक रसूल ने जहाँ भी कबूल है। लेकिन प्रैक्टिकली बात जब आती है तब कोई हमें दिखता ही नहीं। उस वक्त हया अल सलाह होता है, लेकिन उनको पता नहीं होता कि क्या कह रहा है मौज़िन, क्या कह रहा है। हालांकि यहाँ हदीस में यहाँ तक आया कि मन तरक सलात मुतअम्मिदन फक़द कफ़र। अमदन कसदन, जब नियत इंटेंशन आपकी ये हो कि मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा, दैट मीन कि आप कुफर की हालत में आप चले गए हो, कुफर के नज़दीक चले गए हो। वंचित कम ही पर मतलब तथ वाती तो ये सीरत पढ़ सहाबा किबार रज़ियल्लाहु तआला अजमईन मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला सीरत तुरन जवानन खतर 28, 29, 30 जब हम मतलब जवानों की बात करेंगे, मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला वो सहाबी थे जो अपनी लग्जरी लाइफ को जी रहा था, लग्जरी क्लोथ्स, लग्जरी शूज़, मतलब ऐसे ऐसे ब्रांड्स पहना करते थे क्योंकि मालदार थे, जवान भी थे, खूबसूरत भी थे, सब कुछ उनके पास था। और यहाँ तक आया कि सीरत में यमन से वो अपनी जूते सिलवाया करता था मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला। और जब हम सीरत को डिस्कस करते हैं मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला की सीरत को, तो तब हमें पता चलता है कि मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इतना लग्जरी, इतना कीमती खुशबू यूज़ करता था कि जब मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खुशबू लगाया करते थे, जब वो मक्का की गलियों में जाया करते थे तो लोगों को पता होता था कि यहाँ से मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। तो वो एक पेम्पर्ड बॉय थे, लेकिन वो स्पाइल नहीं हुए। और जब हम आज की इस माशरे की बात करें, जब किसी के पास पैसे होते हैं, लग्जरी होती है, थोड़ी बहुत मटेरियल उनके पास होता है, तो जो मतलब मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला जिस प्रोटेक्शन में थे, अक्सर उस प्रोटेक्शन में जो मतलब फैमिली प्रोटेक्शन थी, उसकी जो प्यार था, फैमिली का प्यार था, उसमें अक्सर जो बच्चे होते हैं वो वीक होते हैं, वो कमज़ोर होते हैं। लेकिन मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला बड़े बहादुर थे। और जब दीन की दावत दी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब मक्के में दीन की दावत शुरू की, जब मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला उनके कान में पहुंच गया कि यहाँ पर दावत आ गई है दीन की, यहाँ पर अल्लाह की बात हो रही है, अल्लाह के रसूल की बात हो रही है, दीन की बात हो रही है, तो मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला ने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया और कंटिन्यू दारे अरकम में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाया करते थे दीन सीखने के लिए। कुर्बानी देनी पड़ती है। और जब मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दारे अरकम में जाते थे, तो एक दिन उसके दोस्त ने देखा कि मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दारे अरकम में जा रहे हैं। और मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सीख रहे दीन किससे? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और उसका दोस्त जो है वो जाता है उसके घर और माँ से पूछता है कि ये गाइडर है इसका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये इससे दीन सीखता है, वो से ऐसे ऐसे। और जब मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वहाँ से टर्न आते तो घर पहुँचते तो उसकी माँ कहती है, माँ उसको थप्पड़ मारती है, ये क्या कर रहे हो आप, कुफ्र कर रहे हो अपने दीन के साथ, आपका दीन ये बता रहा है, आपका मजहब ये बता रहा है, आपके बुत ये। लेकिन मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बताते हैं कि अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु उस वक्त भी गवाही दे रहे हैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, अल्लाह एक ही है और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। ये डिस्कस हो रहा है। और कुछ टाइम बाद लोगों ने बोला कि ये थोड़ा अभी मतलब जवानी है, अभी ये नया मतलब जोश है, अभी करेगा ये, कुछ नहीं, ये नहीं जाएगा उनके साथ। तो मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु डटे रहे, इस्तिकामत पे रहे, क्योंकि अल्लाह की तरफ से हिदायत आ रही थी। मुसअब बिन उमैर, तो जिसको अल्लाह हिदायत है उसको छीन नहीं सकता है कोई। मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दीन सीखते रहे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन जब उसकी माँ को पता चला कि अब ये दीन को नहीं छोड़ने वाला, अभी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को नहीं छोड़ने वाला है, तो उसने लोगों को बुलाया, उसने जो गुंडे थे उनको बुला दिया कि इसको पकड़ो, इसको बांध के रखो इसी से। और मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इतने बहादुर थे, वो जो कहते थे वो करते थे। और उसने कहा कि अगर कोई मेरे पास आ गया वो नहीं बचेगा। और उनको पता था कि मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो बात करते वो पक्की करते, तो कोई नहीं गया वहाँ। तो उसने बोला, माँ ने धमकी लगाई, मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को धमकी लगाई कि अगर आपको मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन पे रहना है तो आपको सब कुछ छोड़ना पड़ेगा, मैं तुम्हें घर से बेदखल करती हूँ। और जब ये बात आती है, जब यहाँ पे बात आती है, चाहे आज का दौर हो चाहे कोई भी दौर आए, जब यहाँ की बात आई तो वही अल्लाह की सही कसम हम फेल होते हैं यहाँ पे। मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमान, जब माँ ने पूछा कि मैं तुम्हें बेदखल करती हूँ घर से, तो मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो एक्सेप्ट कर रही चीज़, हालांकि लग्जरी लाइफ जी रहा था, हर कोई चीज़ उसके पास अवेलेबल थी, मतलब हर कोई चीज़, क्योंकि वो बड़े खानदान के लोग थे। मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सबको कुर्बान करता है रब की रज़ा के लिए। और लास्ट में जब सब कुछ वो देता है अपनी माँ को, तो लास्ट में माँ से पूछता है कि आप छुपाने के लिए मुझे कोई चीज़ दे दो कि मैं छुपा, मतलब जो मेरे ये बदन है मैं इसको थोड़ा छुपा दूँ। तो वो कुछ वो शीट्स वगैरह देती है, उसे छुपाता है। और जब वो डायरेक्ट पहुँचता है कहाँ पे, दारे अरकम में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वो सहाबा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीन सिखाते थे। तो दारे अरकम में जब पहुँचे मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, और जब सहाबा ने मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हालत देखी, वल्लाही सहाबा की आंखों से आंसू आ गए। क्योंकि पहले जो मक्का का शहजादा था, मक्का का टेम्पर्ड बॉय था,
جو لگژری لائف کو امپورٹنس دے رہا تھا, جو اپنے بالوں کو, کپڑوں کو, جوتوں کو امپورٹنس دے رہا تھا, جو لگژری لائف جی رہا تھا, آج اس کے پاس بدن میں کپڑے نہیں ہے, بدن پہ اس کے کپڑے نہیں ہیں, پیروں میں جوتے نہیں ہیں, بال بکھرے ہوئے. اس کو بولتے ہیں دین از the name of effort. It is not transferred by inheritance. اگر وراثی طور پہ یہ دین ملتا نا تو کتنے وراثتی ملتے, کتنے دیندار ہوتے. تو یہاں تو اس کو ایفرٹس دینے پڑتے. اور جب مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو آتے کہ مکہ کا شہزادہ تھا, دین کے لیے قربانی دی, اور پھر گائیڈل لیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے امام الموحدین نے اسے مدینے میں ہجرت کرنے کو بولا, اور وہاں پر لوگوں کو دین سکھایا. جو لگژری لائف کو امپورٹنس دے رہے تھے, جو جوتے پہن رہے تھے ایسے جو یمن سے آ رہے تھے, اب وہ لوگوں کے پاس منتیں کرتا ہے کہ دین کو ایکسیپٹ کرو. دین یہ کہہ رہا ہے تمہارا اللہ یہ ہے, تمہارا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری آخرت ہے, جنت جہنم ہے, وہ دعوت دے رہا ہے. اور جب ہجرت کی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, تب پھر جنگ احد ہوگی. جنگ احد میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گنے چنے صحابہ کے ہاتھ میں جھنڈے دی, اور ان میں سے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ایک تھا. اس کے ہاتھ میں بھی جھنڈا دیا گیا. اور جب کفار کا سامنا ہو گیا تو جب فتح ہو گئی مسلمانوں کو, جب وہ مال غنیمت مطلب کے پاس آ گئے, حالانکہ بتایا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں نہیں جانا ہے, لیکن جب وہاں گئے پھر دوسری بار جب مکے کے جو مشرک تھے وہ آ گئے اور ان پہ اٹیک کیا, اور تب مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں جھنڈا تھا, بائیں ہاتھ میں جھنڈا تھا, اور جب وہ مشرک آ گیا تو اس نے تلوار چلائی ہاتھ پہ, تو یہ ہاتھ کٹ گیا. اور لیکن مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو جھنڈا ہے وہ دوسرے ہاتھ میں پکڑ لیا, کیونکہ جھنڈا پکڑنا اس وقت سعادت کا کام تھا. جھنڈا گرنا بھی نہیں چاہیے تھا, کیونکہ وہ سمجھتے تھے کہ شکست ہو گیا تھا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رسول ہے. اس سے پہلے بھی رسول آئے تھے, وہ آیت دو رہا تھا, آیت پڑھ رہا تھا اپنی زبان سے. تو پھر دوسری بار اس نے تلوار چلی اور یہ ہاتھ بھی کاٹا, اب جھنڈا نیچے گرنے لگا. مصعب بن عمیر رضی, دونوں ہاتھ کٹ گئے مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ. اب یہاں سے جو ہاتھ بچے تھے انہی سے اب اسے اپنے چیسٹ سے پکڑ لیا وہ جھنڈے کو, لیکن گرنے نہیں دیا وہ جھنڈے کو. جب چیسٹ سے پکڑ لیا تو پیچھے سے بدبخت نے تیر مارا, اور مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت, 40 سال کی عمر تھی مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب اس کی شہادت ہوگی. جوانی کی حالت میں مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا سے, جو لگژری لائف کو امپورٹنس دے رہے تھے, جو جوتے پہن رہے تھے, لگژری جوتے پہن رہے تھے, برانڈڈ جوتے پہن رہے تھے, کپڑے پہن رہے تھے, آج جب مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ احد میں شہید ہو گئے, جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سروے کرنے کے لیے آگے, حالانکہ دندان مبارک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شہید ہوئے وہاں پہ, لیکن جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب صحابہ شہید ہو گئے, جب جنگ ختم ہو گئی, تب جب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میدان کی طرف آئے, جب شہداء کو دیکھا تو وہاں پہ مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی دیکھا, ہاتھ کٹے ہوئے تھے, اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو آ گئے. اور جو چادر ملی جو مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو, جب چادر جو اس کے مطلب بدن پہ تھی, جب وہ چہرے کی طرف لیتے تھے تو پیر ننگے ہوتے تھے, اور جب پیروں کی طرف لیتے تھے تو چہرہ ننگا ہوتا تھا. پھر فرمایا محمد رسول امام الموحدین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب چہرہ ہی ڈال لو اس کو اور پیروں پہ گھاس ڈال دو. اور اس بات کی گواہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ میں اس بات کی گواہی دے رہا ہوں کہ آپ آخرت کے دن شہداء میں شامل ہوں. مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کتنی قربانی دینی پڑ رہی ہے. جو عاشق رسول ہوتے ہیں, جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں, وہ پریکٹیکل میں محبت کرتے ہیں. وہ ایسے کام نہیں کرتے کہ نماز نہیں پڑھتے, جن کو فجر قبول نہیں, جن کو ظہر عصر مغرب عشاء پتہ نہیں کہ کتنی رکعتیں ہیں, وہ بھی پھر نکلیں گے کہ ہم آج محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار کرتے ہیں. تو یہ پیار کا دعویٰ کوئی بھی کر سکتا ہے. محبت کا دعویٰ وہ کر سکتا ہے جو تکمیل محبت کر سکتا ہے, وہی محبت کا دعویٰ کر سکتا ہے. نماز ہم کو پتہ نہیں ہوتا کہ نماز میں کیا پڑھ رہے ہیں. آج یہی تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے, اصحابہ تھے, یہی تھے جنہوں نے دین کے لیے قربانی دی, جنہوں نے دین کے لیے اتنی قربانی دی. نماز ہم پڑھتے ایسے اچھا پائی آسم ہوئے, ہم کیا پڑھ رہے ہیں نماز میں؟ مسجد تو بنا دی شب بھر میں ایمان کی حرارت والوں نے, پرسوں سے نماز ہی بن نہ سکا, آرزو اول تو پیدا ہو نہیں سکتی تھی, ہو بھی جائے کہیں تو مر جاتی ہے, رہ جاتی ہے کام, کیونکہ ہم تیار ہی نہیں. اور قرآن میں آیا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. تو بہت سی جگہ آیا ہے کہ ہم آپ کو آزمائیں گے. لَقَدْ خَلَقَ الْإِنسَانَ فِي كَبَدٍ, بہت سی جگہ ہے. تو مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ the greatest companion of peace be upon him. تو اس کی سیرت پڑھنی چاہیے, اس کی سیرت کا مطالعہ کرنا چاہیے. حالانکہ ہم کو ان صحابہ کا نام بھی پتہ نہیں ہے, جن کے نام پتہ ہونے چاہیے ہمیں, ان کا نام ہم کو پتہ نہیں ہوتا ہے. عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, قرام الاسدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ ایسے گنے چنے صحابہ جو اول ترین صحابہ ہے, انہوں نے بعد میں اسلام نہیں, انہوں نے پہلے اسلام کے لیے بہت سی قربانی دی. تو اس کے متعلق آپ کو میں ریکمنڈ کروں گا آپ ان کی سیرت پڑھیں. باقی